जाग जरा जिंदगी है तेरे आगे खड़ी जागो दुनिया जागो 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 दुनिया जागो जागो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम खुश आमदीद एंड अ वेरी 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 वार्म वेलकम टू यू नाज़रीन। आप देख रहे हैं जागो दुनिया, अपनी मेज़बान सुंदस जमील और फारूक हसन के साथ। और इस वक्त जो गेस्ट मौजूद है वो भी आपके लिए आते हैं क्योंकि हमारी वैसे भी टीम का हिस्सा है। बिलाल कुतब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम बिलाल भाई। बिलाल भाई आप बड़े पॉपुलर हैं। मुझे ये बताएं बिलाल भाई, इस्लाम की हिस्ट्री में, तारीख़ इस्लाम में लीडरशिप और एहतसाब, इनका क्या है कॉन्सेप्ट? लेट मी पुट इट लाइक दिस कि अगर तो पहली बात तो ये कि एहतसाब है ही सिर्फ खुदा के हवा, आपने अपना जो जवाब देना है वो अल्लाह को देना है। हो सकता है दुनिया में आप जो हैं वो बचाव अपना कर भी लें, लेकिन अगर हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने को भी छोड़ दें, हम नीचे के ज़माने में आए, तो मेरे ख्याल में अगर एक आपके पास मॉडल हो और आप मॉडल को फॉलो कर रहे हो तो आपके पास ज़्यादा आसानी होती है कि आप निज़ाम को वैसी तरतीब दे सकें। मुसलमानों में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के बाद जो सबसे बड़ा फैला हुआ ज़माना है वो खालिद बिन वलीद का, हज़रत उमर का है। अब आप गौर कीजिए कि ये हम इस बात को बहुत ज़्यादा ना तक़वियत देते हैं, बहुत कहते हैं कि वो जो रसूल पाक हज़रत उमर थे उन्होंने पकड़ी हुई थी बांग कैमल की और ऊपर गुलाम बैठा हुआ था। ये बात जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बात इतनी इंपॉर्टेंट इस सारे वाक़े में नहीं है। बाकी बातें जो हैं वो इस कदर इंपॉर्टेंट है कि आपको जब उबैदा बिन जराह ने बुलाया, आप गए, अंदर आए, तो हज़रत बिलाल भी वहाँ बैतुल मक़दस में मौजूद थे। सबसे पहले आपने उनको कहा कि आप अजान दें। अब आप गौर कीजिए कि हर जो लीडर है जो कि इतना बड़ा फातेह है वो सबसे पहले काम क्या अंजाम दे रहा है, वो कह रहे हैं हज़रत बिलाल से कि अजान दीजिए। आपने अजान दी, तमाम लीडरशिप जो वहाँ पे खड़ी थी वो रो रही थी क्योंकि उनको वही अजान याद आ रही थी, और इतना रो रहे थे कि वो छुप गए जाके, हज़रत उमर भी छुप गए, उबैदा बिन जराह भी छुप गए। ये लोग छुप छुप के रो रहे थे कि इनको वो याद आ रही थी। एक अब गौर कीजिए कि जब खालिद बिन वलीद को इन्होंने यहाँ पे भेजा है तो खालिद बिन वलीद वॉज वेरी क्लोज टू हज़रत उमर। उन्होंने एहतसाब का उनको एक पर्चा दिया हाथ में, उन्होंने कहा कि तुम कोई भी टर्किश हॉर्स नहीं रखोगे, ये ब्रीड अच्छी है, तुम आटे को छान के नहीं खाओगे, फाइन आटा नहीं खाओगे। अच्छा। दो, तुम बारीक लिबास नहीं पहनोगे, तुम्हारे घर के बाहर या दफ्तर के बाहर कोई दरबान नहीं होगा, और तुम्हारा दफ्तर और घर 24 घंटे लोगों के लिए खुला रहेगा। ये एक प्राइमरी एक एहतसाब का उन्होंने एलिमेंट बनाकर दिया कि दिस इज व्हाट यू वांट। कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बोल रहा है? मैं मिसेस जावेद बोल रही हूँ। मैं पहले भी कॉल कर चुकी हूँ। आप लोगों का प्रोग्राम बहुत अच्छा है, थैंक यू। और आप लोगों की तारीफें नहीं करूंगी क्योंकि मैं पहले कर चुकी हूँ, प्रोग्राम है ही बहुत अच्छा। आपकी बड़ी मोहब्बत है, आपने कॉल कर लिया है, हमें पता चल गया कि आपको प्रोग्राम पसंद है। बिलाल भाई से बात कीजिए, क्या करना चाहेंगे? बिलाल भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मेरे दो सवाल हैं। एक, मेरी बहन है ऑस्ट्रेलिया में, नाइला उसका नाम है, तो वो काफी बीमार रही है और वो ठीक नहीं हो रही पूरी तरह, उसके बारे में मैं पूछना चाह रही थी आपसे। नाइला के हस्बैंड का क्या नाम है? सऊद अकबर। सऊद जी। नाइला को कोई पर्टिकुलर बीमारी है? हार्ट से मुतालिक है, हार्ट के मसल्स जो हैं वो वीक हो गए हैं। डॉक्टर कहते हैं ये तो बूढ़ों की बीमारी है, आपको कैसे हो गई? मेरा अपना ये अंदाज़ा है, मेरे ख्याल में आप इस बात को सिर्फ यहीं तक रहने दें कि आप अपनी बहन से कहिए कि या सलाम या मोमिन पढ़े, ठीक, आयत करीमा पढ़े, ठीक है, और या वहाब का जिक्र किया करे, या वहाब, या वहाब, ठीक है। थैंक यू, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। अच्छा, नेक्स्ट कॉलर से जल्दी से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन बात कर रहे हैं? मैं अहमद फराज पिंडी से बोल रहा हूँ जी। सुबह बखैर, क्या सवाल करेंगे? मैं बिलाल भाई से सवाल करना चाहता हूँ। 3-4 महीने से जरा कारोबार मेरा डाउन है, मैं हार्डवेयर की दुकान करता हूँ। अहमद फराज, आप इन रब्बी गनियन करीम पढ़ा करो। अच्छा। और ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह पढ़ा करो। एक मिनट जी, जरा रिपीट करा दें। ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह।
لا حول ولا قوت الا باللہ. اور ان ربی غنی کریم. ان ربی غنی کریم. غنی اینڈ کریم. جی یہ دونوں چیزیں پڑھا کرو اور ہر وقت پڑھا کرو, خصوصاً جب اپنی دکان پہ بیٹھا کرو. ٹھیک ہے. بہت شکریہ آپ نے کال کیا جی. تھینک یو سو مچ. نیکسٹ کالر سے جلدی سے بات کر لیں. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. ہیلو. اچھا جی لائن ڈراپ ہو گئی ہے, کوئی مسئلہ نہیں, دوبارہ سے آپ کال ان کر سکتے ہیں. جی بلال بھائی وہ ادھورا رہ گیا تھا کی جو آپ سے بات عرض کر رہا تھا کہ خالد بن ولید جو ہیں وہ شام سے اب یہ سارا معاملہ کر کے واپس جا رہے ہیں. تو انہوں نے اپنے غلام کے ساتھ ہی واپس جا رہے تھے, انہوں نے راستے میں خیمہ دیکھا لگا ہوا, تو انہوں نے غلام سے پوچھا کس کا خیمہ ہے. اس نے کہا میں جا کے دیکھ کر آتا ہوں. کہا نہیں میں جا کے دیکھ کر آتا ہوں. وہ جب خیمہ دیکھنے گئے تو وہاں پہ ایک بڑھیا بیٹھی ہوئی تھی. تو آپ نے پوچھا بڑھیا سے کہ تمہیں پتہ ہے تمہارا خلیفہ کون ہے. اس نے کہا مجھے پتہ ہے عمر ہے اور وہ شام سے مدینے کو سفر پہ نکل پڑا ہے. تو اس نے کہا کیا خیال ہے تمہارا اپنے خلیفہ کے بارے میں. اس نے کہا وہ بالکل غلط آدمی ہے کیونکہ میں یہاں ایک تنہائی میں بوڑھی عورت بیٹھی ہوں اور میرا کوئی کیئر ٹیکر نہیں ہے, مجھے یہاں پہ کوئی. اس نے کہا وہ مدینے میں بیٹھا ہوا تمہارا امیر ہے, تم یہاں شام میں بیٹھی ہو, کیسے کرے. اس نے کہا اگر وہ اس قابل نہیں تھا تو اس کو کیا ضرورت تھی کہ وہ ان جگہوں پہ آ کے جنگیں کرتا اور یہ جگہ جیتتا. اب اس عورت نے کیا کہا, اس نے کہا کہ میں روز قیامت اس کا گریبان پکڑوں گی. حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں نے اس عورت کی جو بھی انہوں نے مدد کرنی تھی, جو کرنا تھا وہ کیا. انہوں نے کہا لیکن مجھے ساری زندگی اس خوف سے نجات نہیں مل سکے گی کہ میں روز قیامت اس مائی سے کیسے چھپا کروں گا. اب آپ غور کیجئے کہ یہ اکاؤنٹیبلٹی جو ہے یہ صرف حضرت عمر کی اپنی انٹرنل ہے کہ میں جو ہے اس اپنی پوری سلطنت کے اندر انصاف کی کیفیت کو پیدا نہیں کر سکتا. لاجک بڑا اچھا انہوں نے دیا خاتون نے بڑھیا کا جن کا ذکر کہ انہوں نے یہ کہا کہ بھئی اگر نہیں کر سکتے تھے میں نے تو کیوں انہوں نے فتح کیا علاقہ, مطلب کہ نہ کرتے بے شک چھوٹے چھوٹے حصوں میں رہتے. اگر کسی یعنی وہی بات ہے اگر ہم کہیں کہ حکمران جو ہے اس کی ذمہ داری ہے بالکل, تو اگر وہ حکمران بنا ہے تو اس کی. اب خالد بن ولید حضرت عمر کے بہت اچھے دوست ہیں. خالد بن ولید پہ حضرت عمر نے یہ کیا کہنا چاہیے ایلیگیشن لگایا کہ آپ خرچ بہت زیادہ کرتے ہیں. انہوں نے ایک پوئٹ کو, ایک شاعر کو 10,000 درہم دے دیے. آپ نے کہا اگر یہ تم نے اپنی جیب سے دیے ہیں تو اسراف ہے, لیڈرشپ چھوڑ دو. اگر تم نے یہ خزانے سے دیے ہیں تو یہ چوری ہے, اب بھی چھوڑ دو. تھینک یو سو مچ بلال بھائی, اٹ واز اے پلیزر ہیونگ. وقت کا پتہ نہیں چلا. اچھا بریک لینی ہے, بریک کے بعد مزید بہت ساری باتیں ہوں گی. اور بریک کے بعد ہمارے ساتھ پتہ ہے کون ہے؟ کون نہیں, مطلب مجھے بتا رہے ہو تم. اچھا بتاؤ. نہیں میں نہیں اب تو نہیں, اس کو نہیں بتائی, میں آپ کو یقین دلا کے کہہ سکتا ہوں. مقصود ہمارے ساتھ موجود اور وسیم عباس کے بیٹے علی عباس ہمارے ساتھ. وہ کھڑے ہو جاؤ, ایک ٹانگ پہ فوراً کھڑے ہو جاؤ. میں وہ پڑھ لیا ابھی. کدھر ہے خاطر ذرا چھوٹی بریک لیتے ہیں اور ان دو انٹرسٹنگ پرسنالٹی سے آپ کی ملاقات کراتے ہیں. اسٹے ٹیون ٹو جاگو دنیا. Jago, jago.